यूपीए के अध्यक्ष मोहतरमा श्रीमती सोनिया गांधी जी, गवर्नर जम्मू और कश्मीर जनाब NN वोरा साहिब, वजीर आला जनाब उमर अब्दुल्ला साहिब, जनाब गुलाम नबी आज़ाद साहिब, रेलवे मिनिस्टर खरगे साहिब, मिनिस्टर जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट जनाब वकार रसूल वानी साहिब, जनाब सैफुद्दीन सोद साहिब, चौधरी लाल सिंह साहिब, डॉक्टर मिर्जा महबूब बेग साहिब, चेयरमैन रेलवे बोर्ड श्री मित्तल, मुअज़्ज़िज़ खातीन और हजरात, आज हम इंजीनियरिंग के एक ऐसे हैरत अंगेज नमूने को कौम और मुल्क के नाम वक्फ करने जा रहे हैं, जिसे रेलवे के तकनीकी माहिरीन और कारकुनों ने अजीम तरीन हिमालय से तराशा है। बिलाशुबा एक बहुत बड़ी यादगार मौका है। जम्मू, उधमपुर, कटड़ा, काजीकुंड, श्रीनगर, बारामूला रेल राब्ता एक कौमी ख्वाब है। आप में से कुछ लोग जानते होंगे कि ये ख्वाब किसी और ने नहीं बल्कि महाराजा प्रताप सिंह ने आज से बहुत साल पहले 1898 में देखा था। तब से ये ख्वाब तमाम दुश्वारियों के रास्ते से इस हकीकत के बावजूद कि इस राब्ते के लिए एक प्रोजेक्ट को आज से काफी पहले यानी 1905 में ही मंजूरी मिल गई थी, इसे अमली जामा अभी तक नहीं पहनाया जा सका। मुल्क की तकसीम के बाद जम्मू भी बाकी हिंदुस्तान के रेलवे नेटवर्क से कटकर रह गया था। 1971 में जम्मू को तो भारतीय रेलवे के बाकी नेटवर्क से एक ब्रॉड गेज लाइन के जरिए पठानकोट के रास्ते से जोड़ा था। ये श्रीमती इंदिरा गांधी का एक सपना था जो उन्होंने पूरा किया, लेकिन जम्मू के शुमाल की जानब की लाइन पर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। आखिरकार श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने इस बेहद अहम लाइन पर 1983 में काम शुरू करवाया। तब से हम अब तक एक लंबा सफर तय कर चुके और मुझे बहुत खुशी है कि हमारे पुराने ख्वाब को अमली जामा पहनाने का काम बहुत अच्छे ढंग से तकमील की तरफ आगे बढ़ रहा है। इस अहम और बिलाशुबा खूबसूरत रेलवे प्रोजेक्ट के बहुत से हिस्से मुकम्मल हो चुके। मैं बजाते खुद सन 2005 में इस रेलवे राब्ता के जम्मू उधमपुर हिस्से के इफ्तिताह से वापस कर रहा हूँ। बाद 2008 में अनंतनाग और मासूम के दरमियान रेल राब्ता कायम हो गया। मासूम बारामूला सेक्शन 2009 में मुकम्मल हुआ और इसके बाद काजीकुंड बारामूला के दरमियान 119 किलोमीटर रेलवे लाइन बिछाई गई। आज शुरू हो रहे बानिहाल काजीकुंड रेल राब्ते को पाए तकमील तक पहुंचाने में तमाम लोगों ने दुश्वार गुज़ार और जोग्राफाई हालात और बरक्स मौसम की चुनौतियों का सामना करते हुए जबरदस्त जदोजहद की। पीर पंजाल में 11 किलोमीटर तवील सुरंग, जो भारत में सबसे तवील सुरंग है, को मुकम्मल करने में
7 برس لگے. یہ صرف انجینئرنگ کا ایک حیرت انگیز نمونہ ہی نہیں ہے بلکہ اس کی اہمیت کہیں زیادہ ہے. پورے سال رابطے کی سہولت وادی کشمیر کے لوگوں کو باقی ہندوستان میں ہونے والے اقتصادی ترقی سے وابستہ کر کے انہیں بہت فائدہ پہنچائے گی. رابطے کی یہ سہولت جموں اور کشمیر میں رونما ہونے والی اقتصادی پیش رفت کو ہندوستان کی ترقی کا ایک اٹوٹ حصہ بنا سکے گی. یہ رابطہ خوشحالی اور روزگار فراہم کرے گا. جموں اور کشمیر میں بننے والے ساز و سامان اور چیزیں ملک کے باقی حصوں میں پہنچیں گی اور اس طرح ملک کے دیگر حصوں میں بننے والے ساز و سامان یہاں لائے جا سکیں گے. عام لوگوں کے آنے جانے، مطالعہ اور تجارت کا سلسلہ زور پکڑے گا. ملک کی اس سب سے خوبصورت ریاست میں سیاحت کو اور بڑھاوا ملے گا جس کے نتیجے میں روزگار اور روٹی کو بھی فروغ حاصل ہوگا. اب وادی کشمیر کے دونوں جانب کے عوام کو پورے سال باہم جوڑ رکھنے والا ایک کفایتی ذریعہ قائم ہو جائے گا. معزز خواتین اور حضرات، وادی کشمیر کی ریلوے لائن ابھی تک ایک جزیرے کی طرح ہے. جیسے جیسے یہ پروجیکٹ تیزی سے آگے بڑھے گا ہم اس لائن کو ہندوستان کے بقیہ نیٹ ورک سے جوڑتے جائیں گے. کٹڑا اودھمپور سیکشن پر کام چند مہینوں میں مکمل ہو جائے گا اور اس کے بعد صرف اودھمپور اور بانہال کے درمیان کے حصے پر کام باقی رہے گا جو سب سے چنوتی بھرا ہے. 359 میٹر اونچا چناب پل دنیا میں محراب دار ریلوے پلوں میں سے بلند ترین ریل پل ہوگا. میں محکمہ ریلوے سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ اس حصے کے کام کو جتنی جلدی ممکن ہو سکے مکمل کرنے کی بھرپور کوشش کرے تاکہ ہم وادی کشمیر کو ملک کے باقی حصوں سے ہر موسم میں استعمال کے لائق آمد و رفت کے نظام سے جوڑ سکے. بھائیوں اور بہنوں، جس ریل رابطے کا آج افتتاح کیا جا رہا ہے وہ جموں کشمیر کی ترقی کے لیے مرکزی UPA حکومت کی کوششوں کا ایک حصہ ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ 2004 میں جب میں یہاں دورے پر آیا تھا تو میں نے جموں کشمیر کے لیے تعمیر نو کے ایک منصوبے کا اعلان کیا تھا. مجھے آپ کو اطلاع دیتے ہوئے خاص مسرت ہو رہی ہے کہ تعمیر نو کے اس منصوبے میں شامل 67 پروجیکٹوں میں سے 34 مکمل ہو چکے ہیں اور باقی کے نفاذ کے سلسلے میں اچھی پیش رفت ہو رہی ہے. اس سلسلے میں 7,215 کروڑ روپے کی رقم جاری کی گئی. مکمل کیے گئے چند اہم پروجیکٹوں میں ریاست میں 1000 مائکرو ہائیڈرو الیکٹرک پروجیکٹوں کا قیام، خانابل، پہلگام اور نربل تنگ مرگ سڑکوں کی تعمیر، 14 نئے ڈگری کالجوں کا آغاز، 9 نئے ITI اداروں کا قیام، سری نگر ہوائی اڈے پر مسافر اور بنیادی ڈھانچے کی جدید سہولتوں کی فراہمی اور اس ہوائی اڈے کو ایک انٹرنیشنل ہوائی اڈے کی شکل دینا، ریاستی پولیس میں 5 اضافی انڈیا ریزرو بٹالین کا قیام،
12 टूरिज्म डेवलपमेंट अथॉरिटी का क्याम सब शामिल है। इसके अलावा तकरीबन 1000 करोड़ रुपए की लागत के प्रोजेक्ट जम्मू और लद्दाख खितों की खसूसी जरूरियात पूरी करने के लिए लागू किए गए हैं। जम्मू और कश्मीर के नौजवानों को हुनरमंदी की तरबियत देने और उन्हें मुफीद रोजगार फराहम करने के लिए लागू जा रही हिमायत और उड़ान स्कीमों के हौसला अफजा नतीजे सामने आने लगे हैं। जम्मू और कश्मीर में खसूसी वजीफों की स्कीम रियासत के नौजवानों की हौसला अफजाई करने के साथ उन्हें इस काबिल बना रही है कि वो मुल्क के दीगर हिस्सों में दस्तयाब तालीमी सहूलतों का फायदा हासिल कर सके। मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान की मरकजी सरकार जम्मू और कश्मीर की डेवलपमेंट को आगे बढ़ाने के लिए हर तरफ से तावन देगी। आखिर में मैं भारतीय रेलवे को इस बहुत मुश्किल काम को कामयाबी से मुकम्मल करने के लिए दिली मुबारकबाद पेश करता हूं। साथ ही साथ मैं जम्मू और कश्मीर के अवाम को भी इस मौके पर मुबारकबाद देता हूं। मुझे पूरी उम्मीद है कि काम के बाकी हिस्से को तयशुदा निशानों के तहत जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा ताकि जम्मू और कश्मीर के अवाम साल के 12 महीनों के दौरान मौसम के बरखिलाफ होने के खतरे से बेनियाज होकर इस रेल राब्ते से मुस्तफीद हो सके। जय हिंद।